बस थोड़ा यार डिस्टेंस से रखे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़िश्ता कुछ दिनों से एक ख़बर सोशल मीडिया पर ज़ेर गर्दिश है और वो ख़बर यह है कि सिविल जज आसिम हफीज़ साहब की अहलिया ने एक रिजवाना नामी बच्ची जिसकी उम्र बताई जाती है 14 बरस, उसको तशद्दुद का निशाना बनाया है। जिसके बाद इस वक्त अगर मैं आपको बच्ची की हेल्थ की कंडीशन बताऊं तो वो क्रिटिकल है और इस वक्त डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि बच्ची की जान बचाई जा सके। इस पूरे मामले को लेकर सोशल मीडिया पे काफ़ी गम व गुस्सा पाया जाता था। इसी दौरान आसिम हफीज़ साहब ने अपना एक मौक़िफ़ भी दिया और उन्होंने पूरे का पूरा जो रद्द-ए-अमल था वो पेश कर दिया। इवन कि उन्होंने ये भी कह दिया कि सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह उनके ऊपर तनकीद की जा रही है, इससे बेहतर है इस जो सोशल मीडिया या मीडिया पर उनका जो ट्रायल किया जा रहा है उससे बेहतर है उनको एक ही बार उनके ख़ानदान में ज़िबा कर दिया जाए। ये उनकी स्टेटमेंट तो आ गई, लेकिन अभी तक खामोशी थी। जो मरकज़ी इसमें एक्यूज़ जिनको कहा जा रहा है वो है सोनिया आसिम। उनसे मुतालिक कहा जा रहा था कि उनका मौक़िफ़ क्यों नहीं आ रहा। तो इस वीलॉग में मैं आपके साथ उनका पूरा जो मौक़िफ़ है वो सामने रखने जा रहा हूँ कि वो इस वाक़े को कैसे देखती हैं और वो इस वाक़े को लेकर क्या कह रही हैं। सबसे पहले तो इस वक्त मैं आपको बता दूं कि मैं डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन जो कोर्ट्स हैं इस्लामाबाद की, उसमें मौजूद हूँ। इस्लामाबाद की ज़िली अदालतें हैं जहाँ पर आज पहली बार सोनिया आसिम पेश हो गई हैं और उन्होंने आकर अपनी अबूरी ज़मानत हासिल की है। अब अबूरी ज़मानत क्या है, इस पे को लेकर भी गम व गुस्सा पाया जाता है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको क्लियर कर देता हूँ, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाऊँगा। जब भी कोई एक्यूज़ अदालत में आता है, वो पहली बार पेश होता है तो वो आकर एक दरख्वास्त दायर करता है जिसमें वो कहता है कि जी मुझे ये प्री अरेस्ट बेल दे दी जाए ताकि पुलिस इस दौरान मुझे गिरफ़्तार ना करे। अच्छा, जब वो कोर्ट के पास उस दिन क्योंकि सामने और दूसरा फ्रीक नहीं होता, इसलिए उसने उसको सुनना नहीं होता, तो अदालत इब्तदाई समाअत के बाद हार्डली ये 2 से 3 मिनट की कार्रवाई होती है, क्योंकि इसमें कोई आर्गूमेंट्स भी नहीं होते। अदालत सिर्फ दरख्वास्त को देखती है और देखकर अदालत उसमें मुल्ज़िम की या मुल्ज़िमा की इंटरिम बेल मंजूर कर लेती है और नोटिसेस इशू कर देती है। जो दूसरा फ्रीक होता है या मुद्दई पार्टी को नोटिसेस जारी कर दिए जाते हैं ताकि आइंदा हेयरिंग पे वो भी आ जाए, जो मुतलका पुलिस है वो भी आ जाए और अगली हेयरिंग पे अदालत ये आर्गूमेंट्स सुन ले। अब जब अगली हेयरिंग पे तमाम तर मुल्ज़िमान भी मौजूद होते हैं, मुद्दई पार्टी भी मौजूद होती है, उनके वकला भी मौजूद होते हैं और साथ ही साथ पुलिस भी बाहर मौजूद होती है ताकि वो अगर ज़मानत खारिज हो जाए तो मुल्ज़िम को गिरफ़्तार किया जा सके। अब क्योंकि आज इंटरिम बेल थी तो इसलिए ऐसी इसमें कोई गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है। ये कोई भी मुकदमा होता, चाहे जो भी मुकदमा होता, इसमें इंटरिम बेल होना ही होना थी। अब जब अगली हेयरिंग होगी उस पर मुद्दई पार्टी के वकला भी मौजूद होंगे, इनके वकला भी मौजूद होंगे और साथ ही साथ पुलिस भी बाहर इंतज़ार कर रही होगी कि अगर ज़मानत खारिज हो जाती है तो मुल्ज़िमा को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अब जो दरख्वास्त दी है ये मैंने आपको थोड़ा सा एक लीगल वैल्यू बताई है। अब आपको एक मैंने जो उनकी दरख्वास्त है वो मैं सामने आपके रख देता हूँ कि उन्होंने क्या मौक़िफ़ लिया है, वो सारा का सारा मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। अपनी वो दरख्वास्त में कहती हैं कि जो कहानी बयान की गई है FIR में और उसके अलावा जो कहानी बताई जा रही है वो सारी की सारी मनगढ़ंत है। उन्होंने कहा है कि रिजवाना अपने वालिदैन की मर्ज़ी से उनके घर पर मुलाज़मा थी। FIR में बयान की गई कहानी किसी भी सूरत दुरुस्त नहीं है। फिर उन्होंने दावा किया कि रिजवाना पर कभी भी तशद्दुद नहीं किया। वो ये कहती हैं कि मैंने कभी भी उनके ऊपर तशद्दुद नहीं किया और ये बात जब तो दौरान तफ्तीश में अदालत के जब पुलिस के सामने पेश होंगी तो अपनी इस बात को, अपने इस मौक़िफ़ को दुरुस्त साबित भी कर दूंगी शवाहिद की रोशनी में। फिर वो उम्र से मुतालिक वो कहती हैं कि रिजवाना की उम्र 14 बरस नहीं बल्कि
17 سال سے زائد ہے۔ ان کے اوپر ایک کرٹیسزم یہ بھی ہو رہا تھا کہ بھئی آپ جج تھے، آپ قانون جانتے تھے، تو پھر آپ نے 14 سال کی بچی کو اپنے گھر پر ملازمت کیوں دی؟ پھر وہ یہ کہتی ہیں کہ رضوانہ کے ساتھ اپنے 9 سے 12 سال کے 3 بچوں کی طرح ہمیشہ نرمی سے میں نے پیش آئی ہوں اور نرمی سے رویہ رکھا ہے۔ پھر وہ کہتی کہ مبینہ وقوع ہونے سے پہلے جب سے رضوانہ میرے پاس کام کر رہی ہے کبھی کوئی شکایت نہیں تھی۔ حقائق کو توڑ مروڑ کر میرے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ میں بھی منفی مہم کی متاثرہ ہوں جو میری اچھی شہرت کے حامل شوہر سول جج عاصم حفیظ کے خلاف چلائی جا رہی ہے۔ اس ذہنی ٹراما کی وجہ سے مجھے شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ پھر اس نے کہا کہ تعلیم یافتہ اور میں باوقار خاتون ہوں، خود بھی میں تعلیم یافتہ ہوں، ایک باوقار خاتون ہوں، اس لیے اس نے کہا کہ مجھے بدنیتی پر مبنی ایک مقدمے میں اس کیس میں پھنسایا جا رہا ہے۔ پولیس کے سامنے شامل تفتیش ہونے کو تیار ہوں، عدالت ضمانت منظور کرے۔ یہ انہوں نے اپنا ایک موقف دیا ہے، جس کے بعد وہ عدالت میں آئیں تو یہ ڈاکٹر عابدہ سجاد صاحبہ کی عدالت تھی جس میں وہ پیش ہوئیں۔ انہوں نے اپنے آپ کو ظاہر ہے لپیٹا ہوا تھا، ان کے وکلاء موجود تھے، ان کے ساتھ ایک لیڈی لائر بھی موجود تھیں، تو وہ آئیں اور آ کر کمرہ عدالت میں بیٹھ گئیں۔ عدالت نے پوچھا کہ ملزمہ کا ریئل جو اصلی شناختی کارڈ ہے وہ کہاں پر ہے؟ تو بتایا گیا کہ جو وہ مسپلیس ہو گیا ہے۔ تو اس کے بعد عدالت نے کہا کہ آپ وہ شناختی کارڈ لے آئیے یا ان کی کوئی آئیڈینٹی دے دیجئے، تو جس پہ انہوں نے کہا کہ ہم پاسپورٹ لے آتے ہیں۔ بہرحال دوران سماعت عدالت نے ان وقفہ کر دیا اور پھر ہم نے ان کے وکیل صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ وہ ہم سے ہی مسپلیس ہوا ہے اور کوشش ہے کہ وہ مل جائے، اور اسی دوران ان کو بتایا گیا کہ جس شخص کو وہ آئی ڈی کارڈ ملا ہے اس کا فون بھی آ گیا ہے، تو ہم وہ آئی ڈی کارڈ لے کر آ رہے ہیں۔ جس کے بعد عدالت نے دوبارہ سماعت کا آغاز کیا۔ جب وہ کارڈ آ گیا تو عدالت نے ان کی 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلقوں کے عوض ضمانت منظور کی اور پولیس کو ہدایت کی کہ ان کو آپ شامل تفتیش بھی کر لیجئے، اور اب وہ شامل تفتیش ہوگی، اور یہ کہا کہ 7 اگست تک ہم تمام فریقین کو نوٹسز جاری کر رہے ہیں۔ آئندہ سماعت پہ ملزمہ کو اپنی حاضری کو یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ اب آئندہ سماعت پہ ملزمہ بھی پیش ہوگی، مدعی بھی پیش ہوگا، اور تمام تر یہ لوگ پیش ہوں گے اور اپنے دلائل دیں گے، جس کے بعد عدالت اس پہ فیصلہ سنا دے گی۔ یہ وقوع کیونکہ اسلام آباد کی حدود میں مقدمہ درج ہوا ہے تھانہ حمق میں، تو اس حوالے سے پولیس جو ہے وہ انویسٹیگیشن تو کر رہی تھی اپنے طور پہ، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ان 7 اگست تک ملزمہ شامل تفتیش ہوتی ہے تو کیا موقف رکھتی ہے، اور آئندہ ہیئرنگ پہ پولیس اپنا کیا موقف لے کر آتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی عدالتی کارروائی کا احوال جو آپ کے سامنے رکھا، اور بالکل وہی میں نے بیان کیا ہے جو کورٹ میں معاملہ ہے اور جو چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں۔ یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔